Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala आले मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। वेलकम टू सियासी शतरंज। मैं हूं तलहा जोतई। ख़वातीन और हज़रात, यकीनन आज बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं जो प्रोग्राम में डिस्कस करना चाहते हैं। लेट्स स्टार्ट विद द कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। यकीनन उसके अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट मैसेजेस, पैगाम दिए गए हैं और बता दिया गया है कि हमारी फौज हम वक्त तैयार है पाकिस्तान के लिए किसी भी किस्म की कुर्बानी देने के लिए। कहा गया मुसल्लह अफवाज को पूरी कौम की हिमायत हासिल है। मुसल्लह अफवाज दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए पुरअज़्म है। फ़लस्तीनी अवाम से भी एकजहती का इजहार किया गया और गजा में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों, जंगी जराइम और नस्ल कुशी की मजम्मत की गई। लेकिन एट द सेम टाइम एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज भी दिया गया। कहा गया कि फ़ौरन ने मुसल्लह अफवाज के खिलाफ मबनी प्रोपेगेंडा जो किया जा रहा है उस पर भी तशवीश का इजहार किया गया और कहा कि इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेस पर बेबुनियाद इल्ज़ामात एक वतीरा बन चुका है। इन इल्ज़ामात का मकसद अवाम और मुसल्लह अफवाज के दरमियान दरार डालने की कोशिश है। यकीनन हम इसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे कि आखिर कौन है जो इस वक्त ये दरार डालना चाहता है, क्यों ये दरार डालना चाहता है, क्यों ये वतीरा बन गया है हमारे मुल्क के लोगों का कि वो इस तरह की प्रोपेगेंडा का साथ दें, उसको आगे बढ़ाएं। यकीनन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम आज के इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे फैजाबाद धरना कमीशन रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई, जिसके बाद साबिक DGISI फैज हमीद साहब फैजाबाद धरना कमीशन रिपोर्ट से फैजियाब होते हुए बिल्कुल उनको क्लीन चिट दे दी गई है, बरी कर दिया गया है। मैं ये सोचने पर मजबूर हुआ कि इतने सालों से इस कमीशन ने इन्वेस्टिगेशन की हैं, तहकीकात की हैं और इतने सालों के बाद उन्होंने कह दिया कि सब इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं, जबकि फैज़ाबाद धरने की बहुत सारी वीडियोज़ हैं जो वायरल हैं, जिसमें लिफाफे दिए जाते हैं और जिसमें कहा जाता है कि ये हमारी तरफ से तोहफ़ा है। तो यकीनन सवाल तो बनता है, सवाल तो उठता है कि ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, और PTI ने इसके ऊपर बिल्कुल सही मुतालबा किया है। उन्होंने कहा है कि इस कमीशन की रिपोर्ट को पब्लिक किया जाए। हम जानते हैं पाकिस्तान में कई 100 ऐसे कमीशन हैं जो पब्लिक के पैसों से, अवाम के टैक्स पेयर के पैसों से चलते हैं, लाखों करोड़ों रुपए उन पर खर्च होते हैं। कुछ लोगों का तो ये अंदाजा भी है कि इस कमीशन के ऊपर जितना पैसा खर्च हुआ है इतना पैसा धरने के अंदर भी नहीं बांटा गया था। ये सवाल आज के हम प्रोग्राम में जरूर उठाएंगे। साथ साथ हम बात करेंगे सऊदी वफ्द की। हम जानते हैं शहजादा फैसल बिन फरहान जो वजीर खारिजा हैं सऊदी अरब के, इस वक्त पाकिस्तान में 2 रोज़ा दौरे पर। इंपॉर्टेंट दौरा, इंपॉर्टेंट मीटिंग्स, इंपॉर्टेंट आज प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की इसहाक डार साहब के साथ। उनको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ दी गई हैं। उन्होंने अपने स्टेटमेंट भी कहा कि उनको दर्जनों मौके फराम किए गए हैं पाकिस्तान में सरमायाकारी के। यकीनन पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सरमायाकारी की बहुत ज़रूरत है, लेकिन जो कुछ नाम बताए गए, रेकोडिक का बताया गया, दासू भाषा डैम का बताया गया, ये बताया गया जो पावर सेक्टर की ट्रांसमिशन लाइन्स है उनकी बात हुई है, सोलर पावर को पाकिस्तान में प्रमोट करने की बात हुई है, माइंस एंड मिनरल्स। हम जानते हैं मादनियात से पाकिस्तान माना माल है। रेकोडेक के लिए कहा जाता है कि $100 बिलियन का तो सिर्फ सोना है और पता नहीं क्या क्या वहां पर मौजूद है। अल्लाह करे कि वो दिन है उनसे फायदा उठाए। एयरपोर्ट्स की बात की गई है कि एयरपोर्ट्स भी दिए जा सकते हैं। फर्स्ट वुमेन बैंक की बात की गई है, 2 इस्लामाबाद के होटल्स हैं, इसके अलावा मटियारी ट्रांसमिशन लाइंस हैं, PIA है और भी बहुत सारे सरकारी इदारे हैं जो ऑफर किए गए हैं सऊदी अरब को इन्वेस्टमेंट के लिए। लेट्स सी कि वो कहाँ इन्वेस्टमेंट करती हैं। लेकिन एक बात तो वाज़ेह है कि पाकिस्तान को इन्वेस्टमेंट की आज और इसी वक्त ज़रूरत है, क्योंकि हम ये भी जानते हैं कि सिर्फ इन्वेस्टमेंट की खबरें आने से स्टॉक मार्केट जो है वो 70,000 पे आई थी पहले। हम बड़े हैरान हुए थे कि 70,000 पे पहुंच गई। खबर ये आई है कि अब 71,000 की हद अबूर कर गई। ये बहुत बड़ी बात है कि इस वक्त एक पॉजिटिव सेंटिमेंट क्रिएट हो रहा है। यकीनन अब देखना यह, क्योंकि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई इसहाक डार साहब की और हमारे सऊदी वजीर खारजा साहब की, तो उन्होंने कह दिया वाजे कि इस दौरे के नताइज आने वाले वक्तों में सामने आएंगे। इस मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में सऊदी वजीर खारजा ने कहा। तो मेरा सवाल यहाँ उठता है, कितना वक्त? क्योंकि पाकिस्तान के पास तो आज वक्त है ही नहीं। वक्त तो इतना कम बचा है जिसकी कोई इंतहा ना हो। वक्त तो ऐसा है कि हमारे इस वक्त वजीर ख़जाना हम जानते हैं कि बैनुल-अक़वामी दौरे पर हैं, अमेरिका के दौरे पर हैं और वहाँ पे उनकी पाक अमरीकी बिजनेस काउंसिल के वक्त से मुलाकात हुई है, जिसमें उनका ये स्टेटमेंट था कि गैर मुल्की और मकामी सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल पैदा करना होगा। यानी हमने आज तक तो माहौल पैदा नहीं किया है। एक ऐसे दौर में जब हमें सरमायाकारी की इस बेपनाह ज़रूरत हो, एक ऐसे दौर में जब हम देख रहे हैं कि सऊदी वफ्द यहाँ पर आ रहे हैं और हम उनसे गुजारिश कर रहे हैं कि आप प्लीज़ सरमायाकारी करें, और हमारे वज़ीर ख़जाना अमरीका में हैं, वो ये कह रहे हैं कि हम जो है माहौल साजगार पैदा करेंगे, करना होगा। यानी अभी तक माहौल सही तरह पैदा हुआ नहीं है। अल्लाह करे कि वो दिन आए कि जब ऐसा माहौल आए कि इन्वेस्टमेंट हो सके, भरपूर तरीके से हो सके, सही जगह हो सके और ऐसी इन्वेस्टमेंट हो जो लॉन्ग टर्म पाकिस्तान को फ़ायदा दे। ऐसा ना हो
جس طرح ہم نے مشرف دور میں وار آن ٹیرر میں امریکہ کا ساتھ دیا تھا اور تھوڑے وقت کی بحالی تھی اور پھر وہی بربادی تھی. کہتے ہیں نا 2 دن کی چاندنی پھر وہی اندھیری رات, ویسی صورتحال پھر سے پاکستان کے ساتھ نہ ہو. ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں. بریک کے بعد میرے ساتھ کمال پینل موجود ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر گیان چند ہمیں جوائن کریں گے. پی ایم ایل این سے کھیل داس کوہستانی صاحب ہوں گے. اکانومی ڈسکس کریں گے سابق وزیر خزانہ سلمان شاہ سے. بریک کے بعد اسٹے ود اس. گفتگو آغاز کرتے ہیں اپنے کمال پینل کے ساتھ. میرے ساتھ موجود ہیں سینیٹر گیان چند صاحب فرام پاکستان پیپلز پارٹی اور کھیل داس کوہستانی صاحب فرام پی ایم ایل این. سینیٹر صاحب, آپ سے گفتگو آغاز کرنا چاہوں گا. یقیناً ہم بہت سارے امپورٹنٹ ایشوز کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں آپ سے. فیض آباد دھرنا کمیشن کی رپورٹ بھی آئی ہے, اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں. سندھ کے اندر بھی ڈاکو راج کی بھی ڈسکشن کرنی ہے آپ سے, لیکن پہلے جو کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے سینیٹر صاحب, اس کے اوپر بات کرنا چاہوں گا. ہمیشہ کی طرح اس کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی یہ عزم کیا گیا کہ ملک سے ناپاک دہشت گردوں کا خاتمہ کیا جائے گا, ان کے مذموم مقاصد خاتمے میں لائے جائیں گے. یہ بھی دہرایا گیا کہ غزہ کے اندر جو فلسطینی نسل کشی ہوئی ہے اس کی مذمت کی گئی, یقیناً بہت ضروری تھا. لیکن گیان چند صاحب, جو اس سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے, کہا گیا کہ فوج کے خلاف جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے اس پر کانفرنس میں تشویش کا اظہار کیا گیا, اور یہ بھی کہا گیا کہ اداروں اور سیکیورٹی فورسز پر بے بنیاد الزامات لگانا ایک وتیرہ بن چکا ہے. یعنی یہ کہا جا رہا ہے کور کمانڈرز کانفرنس میں لوگوں کو عادت ہو گئی ہے کہ ہر الزام فوج پر لگا دیا جائے, اور اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ عوام میں اور فوج کے درمیان ایک دراڑ ڈال دی جائے. آپ کی نظر میں کون کر رہا ہے یہ کام گیان چند صاحب؟ دیکھیں, یہاں پہ جو ہمارا سسٹم چلا ہے ہمارے ملک میں, وہ کبھی بھی سمودلی تو چلا نہیں ہے. ہمارے ہاں سب ادارے جو ہیں وہ صرف ہم فوج کی طرف کیوں جائے, ہمارے جوڈیشری کا کیا حال رہا ہے. ہمارے پولیٹکس میں بھی کافی لوگ جو ہے مینیج کر کے ڈالے جاتے رہے ہیں, اس میں سب اداروں کا کردار رہا ہے. ہمارے ملک کے اندر بہت سارے وسائل کا جو ہے نا ایک بڑا پوٹنشل موجود ہے, اس کے باوجود بھی ہم بھیک مانگنے کے لیے آئی ایم ایف کی طرف دیکھتے ہیں, سعودی عرب کی طرف دیکھتے ہیں, اور ممالک کی طرف دیکھتے ہیں کہ ہمیں وہ قرضہ دیں. یہ ہماری نالائکی ہے. ہماری نالائکی کا مقصد ہے کہ ہماری گورننس جو ہے, پھر اگر جب گورننس کی بات کرتے ہیں تو اداروں کی طرف جانا پڑے گا. ہمارے پولیٹیکل سسٹم کو خراب کرنے میں بھی اداروں کا ہاتھ رہا ہے, تو اس سلسلے سے تو کوئی انکار کر نہیں سکتا. لیکن جو حالات ہیں ان حالات میں مختلف چیلنجز بھی موجود ہیں. ہماری ڈیموکریسی اچھی نہیں ہے, جیسی بھی ہے, لولی لنگڑی جو بھی ہے, لیکن ہے تو ڈیموکریسی نا. ہمارے کون سے 18 کے الیکشن صاف ستھرے ہوئے تھے جو ہم کہیں کہ 24 کے الیکشنز جو ہے صاف ستھرے نہیں ہوئے. ہمارے الیکشنز سوائے 70 کے الیکشنز کے ہم باقی الیکشنز پہ تو بڑی داندلیوں کے الزامات لگتے رہے ہیں. کسی ایک پارٹی کو گورنمنٹ مل گئی تو اس نے قبول کیا, دوسری پارٹی نے قبول نہیں کیا. اس کو بنیاد بنا کر آپ پورے ادارے کو بدنام کرنا شروع کر دیں, اداروں پہ حملہ شروع کر دیں, یہ اچھی بات نہیں ہے. ایک طرف ہم جو ملک کی باشندے ہیں وہ شعوری طور پہ یا لاشعوری طور پہ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں, ہمارے ادارے کو کمزور کر رہے ہیں, اس کو داغدار کر رہے ہیں. دوسری طرف ہمارے دشمن تو یقیناً اس کا فائدہ بھی لیتے ہوں گے اور اس پہ پیٹرول بھی ڈالتے ہوں گے, اس کو ہوا بھی دیتے ہوں گے کہ یہ ملک کے لوگ کہہ رہے ہیں. تو جو اس اسمبلی کے آنے کے ساتھ ہی جو ہمارے گورنمنٹ ہے یا گورنمنٹ کے ہم جو الائیز ہیں, انہوں نے جو پہلا کام کیا تھا وہ کیا تھا کہ ہم چارٹر آف جو مفاہمت ہے اس کی طرف جائیں گے. آؤ بیٹھے, ٹھیک ہے ہم سے غلطیاں ہوئے ہیں, ہمارے ساتھ ہم سے بلنڈر بھی ہوئے, پر سر چارٹر آف ریکنسیلیشن, ایک غلطی کو دوسری غلطی سے صاف نہیں کیا جا سکتا. پر سر زرداری صاحب نے بابوؤں کا ذکر کیا تھا, بابوؤں کی وجہ سے ہم غریب ہیں, ان کی سوچ کی وجہ سے ہم غریب ہیں. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آؤ کم از کم پولیٹیشنز تو ایک راستہ دیتے ہیں نا, پولیٹیشنز راستہ ڈھونڈتے بھی ہیں, راستہ دیتے بھی ہیں. ٹھیک سر, وہ بابو جو ہے ان کو بھی اگر ہم پولیٹیشن مل بیٹھ کر کام کریں گے, کوئی بابو نے تو یہ بھی نہیں چاہتا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی ہو. ہماری کوئی بھی گورنمنٹ 2-3 سال چل نہیں پاتی تھی, کم از کم 5 سال تو اسمبلیاں چلنا شروع ہوئی کہ وزیر اعظم نہیں چلا. تو اب ہمارا مسئلہ معیشت پہ ہے, ہمارا مسئلہ دہشت گردی پہ, ہمارا مسئلہ پولیٹیکل بحران ہے. تو پولیٹیکل بحران تو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں نا, ہم یہ طے کر سکتے ہیں کہ الیکشنز کیسے ہوں گے. الیکشنز میں کوئی اپنے
अपने लोग घुसाना चाहता है तो वो अलग बात है, लेकिन हम पॉलिटिशियन तो कम से कम पॉलिटिक्स करें ना। लेकिन आपने हम हमें समझा हम दिया। ये स्टेटमेंट देंगे, ठीक सर, पॉइंट टेकन, आपने हमें समझा दिया हम कि ये जो कहते रहेंगे कि हम आर्मी से बात करेंगे, पॉलिटिशियन आपस में नहीं बैठेंगे, तो कौन सी ये डेमोक्रेटिक बात हो रही है? ठीक, तो यानी जो हमें डेमोक्रेट्स लोगों को डायलॉग की तरफ जाना चाहिए और पॉलिटिशियंस को आपस में बैठकर रास्ते निकालने चाहिए। ठीक है, यकीनन पॉलिटिशियंस जो हार जाते हैं इलेक्शन में फिर वो फौज को बदनाम करते हैं और जो जीत जाते हैं वो फौज का दिफा करते हैं। अखिलदास कोहिस्तानी साहब, आपकी नज़र में कौन है वो जो कौम और हमारी पाक फौज के दरमियान दरार डालना चाहता है, जिसका जिक्र आज की 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में किया गया, जिस पर तशवीश का इजहार भी किया गया? आप सर बताएंगे कौन है वो? देखें, बात यह है कि ये जो 9 मई का सानिया हुआ है, वाक़या जो किया एक तंजीम और उसके सरबराह की मास्टरमाइंड है, मैं तो यही समझता हूँ। और बड़ी बदकिस्मती है इस मुल्क का जो अदालती निज़ाम है, उसमें जो ये फरीक है हमारा पाक फौज, ये इदारा हमारा कौमी इदारा है और ये रियासत है, ये हमारे जो अगर उसको इंसाफ नहीं मिलता है इस अदालती निज़ाम से, आपको पता है कि सिविलियन का ट्रायल हो ना हो, अदालतों में ये पेंडिंग है चीज़ें। तो वो लोग जो 9 मई किया, जिन्होंने खुलेआम पीटीआई जिम्मेदार है आप कह रहे हैं? जी बिल्कुल। अभी एक जेल से बयान आया था, एक जो वो मास्टरमाइंड, अभी भी वो जिस तरह इदारे के सरबराह के हवाले से जो गुफ्तगू उसकी आई है, ये चाहते हैं, ये 2014 से सिलसिला इन्होंने इस तरह शुरू किया है कि पाकिस्तान में किसी भी हुकूमत को ना चलना, हुकूमत के खिलाफ साजिश करना, इदारों के खिलाफ साजिश करना। तो ये 9 मई तो इंतहा हो गई थी उस सोच की, उस एजेंडा की, जिसमें मगर बदकिस्मती से अभी तक उन मुजरमों को, उन मास्टरमाइंड को जो सज़ा नहीं मिली है, उसका अंजाम नहीं हुआ है। अगर ऐसे मुजरमों को सज़ा नहीं होगी और जिस तरह उन्होंने मासूम कारकुनों को इस्तेमाल किया अपनी ज़ाती जो इक़्तिदार की भूख की खातिर, उसने आपको पता नहीं, उसका भांजा भी जो था वो एक कोर कमांडर की जब हमला हुआ है लाहौर के घर पे, तो वहाँ पे उन्होंने उसकी जो, ये कोई कर सकता है कि पाक फौज की वर्दी को जिस तरह उसने तस्दीक की, जिस तरह शोधा के जो यादगार हैं उसका जो तस्दीक की, ये कोई ज़ी शऊर या मोहब्बतन पाकिस्तानी कर सकता है? तो उनको क्या सजाएं हुई है, क्या उनको इंसाफ मिला है हमारी रियासत? मैं एग्री कर रहा हूँ कोहिस्तानी साहब, चले मैं आपकी सारी बात से एग्री करता हूँ, लेकिन सर आप भी मेरी फिर एक बात से एग्री करें सर। सर ऐसा भी तो होता है कि हम देखते हैं कि एक वीडियो वायरल होती है जिसमें एक पुलिस वाला ट्रेन के अंदर एक औरत को मार रहा होता है और फिर थोड़ी देर के बाद उसी ट्रेन से उस औरत की लाश ट्रेन ट्रैक से मिलती है और कहा जाता है कि उस औरत का दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं था, उसने खुदकुशी कर ली। पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आती है तो कहा जाता है कोई तशद्दुद नहीं हुआ उसके ऊपर, पुलिस वाले को जमानत भी मिल जाती है। एक ऐसे मुल्क में जहां पर कोई भी महफूज नहीं है, सिवाय वो जब बहावल नगर में कुछ हो जाए तो वहां पे भी दिफा किया जाता है, लेकिन एक ऐसे मुल्क में जहां पर सर फिर पूरा कत्ल करके भी एक इंसान कानून हाथ में लेकर भी, कानून की धज्जियां उड़ाकर भी वो न सिर्फ आजाद होता है, वो इस सोसाइटी का एक बावकार शहरी बन के जी रहा होता है कि मैं एक बहुत रिस्पेक्टेबल आदमी हूं, चाहे फिर उसने 100 कत्ल ही क्यों ना किए हुए हों, चाहे वो पुलिस वाला उस औरत को मार मार के धक्का देके ट्रेन के नीचे डाल के उसके हाथ कट जाए, टांग कट जाए, फिर बोले कि जख्म के कोई निशान नहीं है, तशद्दुद के कोई निशान नहीं है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी क्लियर आ गई है। तो इस मुल्क में तो सर आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है ना सर। अब फॉर एग्जाम्पल कोहिस्तानी साहब एंड ज्ञानचंद साहब, हमारी टीम ने सर एक वायरल वीडियो निकाली है, उन्होंने कहा था कि हम चलाएंगे और माशाल्लाह से मेरे पास आज दोनों मेहमानों का ताल्लुक सिंध से है, तो उस वीडियो को मैं चाहूंगा कि व्यूअर्स आप भी देखिए, जिसमें डाकू बता रहे हैं हमें कि जो डाकू के पास असला होता है ना, जिसके लिए कहा जाता है कि इतना जदीद असला डाकू के पास कहां से आया, वो बता रहे हैं कि ये असला कहां से आया। राइट, ये वीडियो हमने देखी। ज्ञानचंद साहब, पहले आपकी तरफ आता हूं। हम जानते हैं कि सिंध हुकूमत बड़ी कोशिशें कर रही है, शर्जील मेमन साहब बड़े लगे हुए हैं, गुलाम नबी मेमन साहब इस वक्त बड़ी मेहनत कर रहे हैं, डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन भी जारी है। लेकिन ये जो वीडियो हमने अभी देखी जिसमें डाकू खुद कह रहे हैं कि हमारे पास जो जदीद असला है ये हम पुलिस से खरीदते हैं, और सर ये बात तो ओपन है कि डाकू राज जिस तरीके से दंदना रहा है और किसी से डरता ही नहीं है डाकू, तो इससे तो वाजे हो गया है कि सर सारा सब लोग मिले हुए हैं इस खेल के अंदर। चोर और पुलिस जब सर एक हो जाएं तो फिर चोर को किसी से डर नहीं लगता और पुलिस को कानून की परवाह नहीं होती है। आपकी नजर में ज्ञानचंद साहब, व्हाट इज द प्रॉब्लम? ये जो डाकुओं का मसला है ये क्या है और ये क्यों है, और क्या लगता है आपको कि पुलिस ही खुद असलहा बेच रही है डाकुओं को? सर चोर और पुलिस के
ये पुराने पुराने इत्तेहादी हैं, वो तो कैसे चलते रहते हैं। लेकिन जिस वीडियो का आप जिक्र कर रहे हैं, किसी डाकू को रेफर कर रहे हैं कि वो कह रहा है कि हमें पुलिस असला दे रही है। जी सर। हमारे पूरे पुलिस सिस्टम में हमारे चीफ मिनिस्टर से लेकर आईजी तक उन सब ने कहा है कि हमारी पुलिस के पास वो असला नहीं है जो असला डाकुओं के पास है, और वो असला है जो जो अमेरिकन साख्त का है और आ रहा है अफगानिस्तान से। तो ये तो पुलिस की पहुंच से ऊपर है। जहां तक पुलिस और उनका ताल्लुक है, तो ये डाकू काफी मजबूत हो गए। जिस तरह से अभी ऑपरेशन हो रहा है, तो वहां पे वो लोकल पुलिस वाले ऑपरेशन करके फिर अपने घरों को भी संभाल नहीं सकते। तो ये काउंटर फैक्ट्स जो हैं वो पुलिस वालों पे पड़ते हैं, इसलिए पुलिस कमजोर ग्राउंड्स पे होती है और डाकुओं को किसी की परवाह नहीं होती है। लेकिन जहां तक असले का ताल्लुक है, तो इसका इल्जाम आप ना सिंध गवर्नमेंट पे दे सकते हैं, ना सिंध पुलिस पे दे सकते हैं। उन खुद को शिकायत है कि असला हमें डाकुओं के मयार का असला दो ताकि हमें सहूलत हो। एक बात ये, दूसरी बात ये है कि जो कबायली इश्यूज हैं उनको भी लॉन्ग टर्म अमन के लिए सॉल्व करना पड़ेगा। हमारे कम्युनिकेशन के रास्ते जो हैं वो भी कमजोर हैं। फिर ये कब्जागिरी है, ये तो हमारे वो सिर्फ सिंध के इश्यूज नहीं है। आप उधर राजनपुर की तरफ जाएंगे तो पंजाब का वो भी जो कच्चे का इलाका है, कुछ इस किस्म के इलाके हैं, तो ग्रे एरियाज तो हर जगह पे मौजूद है। खैबर पख्तूनख्वा पूरा दहशतगर्दी का उसमें है, और बलूचिस्तान भी है। तो ये एक एज अ नेशन, एज अ स्टेट जो है, हम इन सब इश्यूज को हमें फेस एड्रेस करना है, हमें फेस भी करना है, एड्रेस भी करना है, उनके हल निकालने हैं और आगे बढ़ने के लिए अमन अमान भी कायम करना है। तो दहशतगर्दी से जान भी चुरानी है। तो खुशहाली का रास्ता अमन अमान से आएगा। राइट तो सर। हम समझते हैं कि जहां सिंध पुलिस की जिम्मेदारी है, जहां सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है, वहां पे कुछ लूप होल्स कुछ और भी हैं जिनको भी देखना पड़ेगा। यहाँ पे एक मल्टीपल साइड्स से जब अटैक करेंगे और इस इशू को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तब हो पाएगा, इल्जाम तरह इशू से नहीं होगा। ठीक सर। कोहिस्तानी साहब, आपकी नजर में क्या पुलिस ही डाकुओं को असला बेच रही है? ज्ञानचंद साहब ने तो कह दिया सर कि इतना जदीद असला तो पुलिस के पास है नहीं, वो बेचेगी कहां से? नहीं तला साहब, एक आपने ट्रेन के वाक़े की बात भी की, जो जिस तरह आपने बताया, मैं समझता हूँ किसी को ये हक नहीं हासिल कि किसी शहरी को इस तरह जो है तशद्दुद करे। कोई भी अफसर हो, किसी भी डिपार्टमेंट से हो, अगर कोई भी, मैं समझता हूँ आला सतही तहकीकात होनी चाहिए और ये मुजरम जो है उनको कैफर किरदार तक पहुँचना चाहिए। और जो मासूम जो शहरी कत्ल होते हैं इस किस्म के वाक़यात में या जो हादसात में, उनका जब तक सज़ा का अमल नहीं होगा तब तक ये आपने प्रिया कुमारी अभी तक बाजियाब नहीं हुई है सर, वो छोटी सी बच्ची अभी तक बाजियाब नहीं हुई है कोहिस्तानी साहब। मैं तला साहब, मैं उसी पे आ रहा हूँ। 2.5 साल पहले प्रिया कुमारी को संगरार सखर से वहाँ से वो गुम है, वर्षा एहतजाज कर रहे हैं, पूरी सिंध सरापा एहतजाज है। आज भी वजीर दाखिला सिंध जो है वो सखर गए हैं, आईजी सिंध सखर गए हैं, उनके वर्षा से उनकी मीटिंग तय थी। हमें उम्मीद है कि इनको इंसाफ मिलना चाहिए और प्रिया को बाजियाब करवाना है। जो जालिमों ने जो लोग उसमें मलूस है उनको कैफर किरदार तक उनको भी पहुँचना चाहिए। इसका भी जो है इंसाफ होना चाहिए, क्योंकि वो मासूम प्रिया कुमारी जो थी वो उस दिन 10 मुहर्रम था और सबील पे खड़ी थी, उसके वालिद ने सबील लगाई थी, और ये एक यजीज है जिसने उनको गायब किया या गुमशुदा किया है। जो भी लोग उसमें मलूस है उनको सामने आना चाहिए। जहाँ तक आपने डाकुओं की बात की, देखो कोई भी हुकूमत हो वो नहीं चाहेगी कि अमन अमान का मसला हो, उसके शहरी परेशान हो। सिंध में खुसूसन सखर, शिकारपुर, कश्मोर, कनकोट इस वक्त जो लाकानूनियत कई माह से जो है, जिसमें कई 100 शहरी जो है ना, मैं समझता हूँ 100 से ज़्यादा शहरी जो है डाकुओं के चुंगल में है और उनको अगवा किया गया है, और कई डकैतियाँ और शहादतें और कई नौजवान उसमें जो है उनकी जानों, कीमती जानों का सावन जो हमारे एक प्रोफेसर थे उसको कत्ल किया गया। कबीलाई तकरार है, इस किस्म की जो वाक़यात है उनको पुलिस को बाख्तियार करना चाहिए। हुकूमतों को, हम सिंध हुकूमत के साथ हैं, वफाक जहाँ पे भी उनको ज़रूरत पड़े वसाइल की, तो वफाक उनको फुल सपोर्ट करेगी। और ये
बड़ा मसला है इंटीरियर का तो है, मगर कराची में जिस तरह एक्सट्रीम क्राइम है तो हुकूमत जो नई आई है Right, sir. मुराद अली शाह साहब वज़ीर आला सिंध, हमें उम्मीद है कि वो इस पे सूरत सर हाल पे काबू लोग तो पाने यही के लिए कहते हैं ना जिस तरह कोहिस्तानी इनके साहब, कच्चे को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, पक्के को क्या कंट्रोल करेंगे। एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद हम नहीं। बात करेंगे फैजाबाद धरना कमीशन के हवाले से, और पीटीआई के अताउल्लाह खटक साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। फैजाबाद धरना कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई है। 7 साल से ज्यादा का वक्त लगाने के बाद फैजाबाद धरना कमीशन की रिपोर्ट, जिसके ऊपर टैक्स पेयर के करोड़ों रुपए खर्च हुए हैं, उसकी रिपोर्ट में कहा गया है कि सब लोग जिन पर इल्जामात लगाए गए थे वो बाइज्जत बरी हैं, सारे इल्जामात झूठे हैं। मैं सोचने पर मजबूर हो गया। यकीनन साबिक DGI फैज़ हमीद को भी क्लीन चिट मिल गई है, जिनके ऊपर कई सवालात उठे थे जब वो वीडियो वायरल हुई थी, जिसमें देखा जा सकता था कि लिफाफे बांटे जा रहे थे, और वो हम वाज़ेह तौर पे सब जानते हैं कि लिफाफे बांटने वाले ने का हुलिया क्या था और वो वीडियो कितनी वायरल हुई थी। हम इस वक्त वो नहीं चला सकते, लेकिन एक बात तो वाज़ेह है, जिस तरीके से क्लीन चिट दी गई है, मैं कह रहा हूँ ठीक है, अगर आपने क्लीन चिट देनी थी बहुत पहले दे देनी चाहिए थी। टैक्स पेयर का पैसा इस कमीशन के ऊपर नहीं लगना चाहिए था। और ये जो क्लीन चिट दी गई है, इसके ऊपर कहा जा रहा है कि नून लीग ने सपोर्ट किया है, इस क्लीन चिट को सहूलतकारी की है साबिक DGI जनरल फैज हमीद साहब के लिए, जिन्हें कहा जाता था कि वो PTI से बड़े करीब हैं। लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं कि नून लीग भी, चाहे इल्ज़ाम हो कमर जावेद बाजवा साहब के ऊपर, तब भी नून लीग बैकफुट के ऊपर आ गई, चाहे इल्ज़ाम हो साबिक DGI जनरल फैज हमीद के ऊपर, तब भी नून लीग बैकफुट पे आ गई। तो इस वक्त नून की हुकूमत है। तो हम पहले ये सवाल पूछ लेते हैं, नून के रिप्रेजेंटेटिव कोहिस्तानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कोहिस्तानी साहब, क्या आपको लगता है कि जनरल फैज हमीद को जो धरना कमीशन रिपोर्ट में क्लीन चिट दी गई है वो मुस्लिम लीग नून की मदद से मिली है? अगर नून मदद ना करती तो ये क्लीन चिट ना मिलती? योर ओपिनियन सर। देखें, ये बात जो आप बता रहे हैं रिपोर्ट के हवाले से, वो अभी मेरे ख्याल में वहाँ कोई पब्लिक नहीं हुई है ना। जी हाँ सर, PTI ने मुतालबा किया, PTI ने मुतालबा किया कि इस रिपोर्ट को मंजर आम पर लाया जाए, पब्लिक के पैसे से बनने वाली रिपोर्ट पब्लिक को तो दिखाओ। जी, कई ऐसी रिपोर्ट्स है जो पब्लिक और भी फिर होनी चाहिए, और ये सिर्फ एक ये क्यों नहीं हो। ये बात है कि मैं तब तक इस पे जो है अपना नुक्ते नज़र पेश नहीं कर सकता जब तक इसको हुकूमती सतह पे हमारा कोई मौक़िफ़ आ जाए। अभी तक वो पब्लिक नहीं है। ये सिर्फ ख्यालात हैं जो किसी सहाफ़ी ने रिपोर्ट, हो सकता है दुरुस्त हो सकता है दुरुस्त ना हो। जो बात आपने की कि नून लीग ने सहूलतकारी की है, देखें जब 2018 में जब उस वक्त वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी थे और वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल साहब थे, और वो भी इस कमीशन के सामने उनका भी नुक्ते नज़र था, मगर मुझे ये हतमी मैं नहीं कह सकता कि क्या मौक़िफ़ आया है, क्या रिपोर्ट आई है, क्या हतमी रिपोर्ट वो हुई है। जब तक वो नहीं होगी तब तक हम इस पोजीशन में नहीं होंगे कि इस तरह मैं गुफ्तगू करूं। ठीक सर, आप कह रहे हैं रिपोर्ट मंजर आम पे आए, फिर आप बताएंगे कि नून ने सहूलतकारी की है या नहीं की है। ज्ञानचंद साहब, आपकी नजर में सर, फॉर एग्जांपल जो मिसिंग पर्संस कमीशन था ना सर, उसमें जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल सरबराही कर रहे थे, वही जो चेयरमैन नैब भी थे, बड़े खास हैं वो, नूर नजर हैं वो, और उनकी तनख्वाह भी सर कोई 14-15 लाख रुपए थी। मुझे यकीन है इस कमीशन की भी तनख्वाहें सर लाखों में होंगी। जो 7 साल से तनख्वाहें ले रहे थे, वो 7 साल के बाद ज्ञानचंद साहब कहते हैं सब बाइज्जत बरी हैं, कोई इदारा मुलविस नहीं है, कोई कसूरवार नहीं है। वो जो वायरल वीडियो थी जिसमें सब कुछ नजर आ रहा था, वो झूठी वीडियो थी और हमें कोई सबूत नहीं मिले हैं। तो सर फिर मैं सोचने पर मजबूर होता हूँ, ज्ञानचंद साहब इतना पैसा क्यों जाया किया जाता है इन कमीशनों के ऊपर, सिर्फ रिटायर्ड लोगों को नवाजने के लिए जो खास होते हैं? सर वो क्या कहते हैं, मिट्टी पाव। तो मिट्टी पाव छोड़े, ये फैजाबाद धरने के पीछे कौन था, उस पे भी मिट्टी पाओ। ये डी चौक धरने पे भी कौन था, उस पे भी मिट्टी पाओ। जो एम्पायर की उंगली उठने के जो इंतजार कर रहे थे, वो भी अभी तो यही मुतालबा कर रहे हैं ना कि हम किसी से भी बात करेंगे। हम आर्मी चीफ से या आर्मी से बात करने के लिए तैयार है, जो कल GHQ पे हमला कर रहे थे। तो सब चीजों पे मिट्टी पाओ, आगे बढ़ो। हम आपस में लड़ते आगे नहीं बढ़ सकते हैं। जायज नाजायज को छोड़कर जो भी हालात हैं, इसमें एक दूसरे को एडजस्ट करो, मिट्टी पाओ और आगे चलो। मैं तो ये समझता हूँ, वरना फैज हमीद का कोई ताल्लुक नहीं था कि वो धरना लगाने में, धरना बिठाने में सहूलतकार था या धरना खत्म करने में सहूलत था। दोनों केसेस में उनका कोई किरदार नहीं था।
اور جو ڈی چوک پہ ہو رہا تھا اور ڈی چوک کی سہولتکاری ہو رہی تھی اس پہ بھی جو سہولتکاری کر رہے تھے سہولتکاروں کا کوئی کردار نہیں تھا. اس ملک کو آگے بڑھنے دینے کے لیے ہمیں اپنی اپنی ذمہ داریاں اپنے اپنے ڈومین میں رہنے کی ضرورت ہے. ہم پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ حالات کوئی ٹھیک نہیں ہے, کوئی ادارہ اپنے حدود میں کام نہیں کر رہا ہے, ہر ایک اپنے مائٹ رائٹ پہ چل رہا ہے. لیکن ہمیں آگے بڑھنے کے لیے, ہمارے ڈیموکریٹک سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے, ہمارے پارلیمانی سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے ان حالات سے ہمیں راستہ نکالنا ہے. اس میں کہیں مٹی پاؤ پہ چلنا پڑے گا, کہیں کچھ مطالبے منوانے پڑیں گے, لیکن یہ سسٹم چلتا رہے گا, ڈی ریل نہیں ہوگا تو بائی دا ٹائم یہ مضبوط ہوتا رہے گا. بس سر مجھے غم اسی بات کا ہے گیان چند صاحب, آخر ہم کب تک چوری, کام چوری, 2 نمبری پر مٹی پاؤ کی پالیسی اپنائیں گے؟ ہمارا ملک ابھی افورڈ کر نہیں سکتا. خٹک صاحب کی طرف جانا چاہوں گا سر آپ کی اجازت سے. خٹک صاحب, آپ کی نظر میں یقیناً ہم جانتے تھے, پورا ملک یہ سمجھتا تھا کہ جنرل فیض حمید پی ٹی آئی سے بڑے قریب تھے, لیکن آج یہ کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ نے ان کا دل جیت لیا ہے. جو سہولت کاری کی گئی ہے, جس طرح فیض آباد دھرنا کمیشن میں کلین چٹ ملی ہے, ہم جانتے ہیں ان وائرل ویڈیوز کے ہونے کے باوجود جس میں سب کچھ کرسٹل کلیئر نظر آ رہا ہے, لیکن پھر بھی ایک کلین چٹ مل جانا واضح کر دیتا ہے سہولت کاری تو ہوئی ہے نون لیگ کی طرف سے. اب جو آپ کے پسندیدہ تھے وہ نون کے پسندیدہ بن گئے ہیں. خٹک صاحب, کہا یہ جا رہا ہے. اچھا دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جب یہ دھرنا تھا تو ظاہر ہے نون لیگ کی حکومت تھی, جو بھی معاملات ہوئے ان کے علم میں ہوں گے, ایسا تو نہیں ہے کہ ان کے علم میں نہیں تھے. دوسری بات یہ ہے کہ آج تک جتنے کمیشن بنے, ان کمیشن کا عوام کو کیا فائدہ ہوا؟ کیا کمیشن کی رپورٹ کی روشنی میں کسی کو سزا ملی ہے؟ کسی کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے جو آج ہونی تھی؟ تو ایک بات یہ ہے کہ اس کے جو رپورٹ ہے, اگر آپ نے کمیشن بنایا, آپ نے اس کو کوئی ریزلٹ دینا ہے تو پھر اس کو پبلک تو کرے نا. پبلک کے پیسے سے آپ کمیشن بناتے ہیں, جتنے ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں یہ صرف اور صرف عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہوتا ہے کہ جی وقتی طور پر عوام کے سامنے یہ ظاہر کیا جائے او جی بڑے بڑوں کے خلاف کارروائی ہوگی, ریٹائرڈ جرنیل اور ریٹائرڈ جج جو ہیں کمیشن کا حصہ بن جاتے ہیں اور عوام کے ٹیکس کا پیسہ ان پہ خرچ ہوتا ہے, ریزلٹ زیرو ہوتا ہے. بنیادی بات یہ ہے, دیکھیں یہ نون لیگ اور پی ٹی آئی یہ تو پارٹی ہے, سیاسی پارٹی, لیکن جو لوگ یہ کردار ادا کر رہے ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ آج جو عام آدمی ہے وہ یہ سوچنے میں مجبور ہے کہ کارروائی صرف اور صرف جو عام مجرم ہوتے ہیں, جو گلی کوچے کے مجرم ہوتے ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہوگی. ہم نے جیلیں ان سے بھرنی ہے. جو بھی بڑا آدمی ہے, آپ مجھے بتائیں زرداری صاحب پہ کتنے کیسز تھے؟ یہی کیسز نواز شریف صاحب کے دور میں تھے, یا یہ جو ڈکٹیٹر تھے, فوجی ڈکٹیٹر, ان کے دور میں تھے. پھر جب نواز شریف پہ کیسز بنے تو فوجی ڈکٹیٹر نے بنائے وہ کیسز, تو اس کو ان کو کوئی سزا ملی؟ تو کوئی سزا نہیں ملی. ہم نے تو الزامات ابھی لگائے ہیں نا, ہم کہتے ہیں یہ چور ہے, یہ ڈاکو ہے, ان کو بڑا غصہ آتا ہے. بھائی ہم وہ الفاظ دوہرا رہے ہیں جو آپ ایک دوسرے کے بارے میں کہتے تھے, اور میرے بھائی نے کہا کہ مٹی پاؤ, آپ نے مٹی پانی ہے. ابھی جو 2024 کا الیکشن ہوا ہے, آپ کہہ رہے تھے 2018 کا الیکشن ہے, 2018 کا ویسے. ہم تو آپ کو اس وقت بھی کہہ رہے تھے, آج بھی کہتے ہیں, بھئی آپ کو کے پی کے میں جن حلقوں پہ اعتراض ہے آپ کہیں, ہم وہ سارے حلقوں میں دوبارہ الیکشن کر دیتے ہیں. ہمارے سارے رہنماؤں نے کہا یہ جو ابھی آپ نے حکومت بنائی ہے یہ عوام کی نمائندہ حکومت ہے. اور پھر اگر آپ نے یہ کمیشن کے کیسے فیصلے ہوں گے؟ مٹی پاؤ کی بات کر رہے ہیں, یہ محسن نقوی, یہ فیصل باوڈا, یہ جو آپ کا وزیر خزانہ بیٹھا ہوا ہے, یہ کون لوگ ہیں بھائی؟ آپ یہ تو دیکھو. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے تو بات نہیں کر رہے, وہ تو کہتے ہیں ہم جی جرنیل سے بات کریں گے. او بھائی آپ سے ہم کیا بات کریں؟ خٹک صاحب آپ نے نام لے لیا ہے, آپ نے نام لے لیا ہے. سر محسن نقوی صاحب کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے قوانین اور سخت ہونے چاہیے, جھوٹا الزام لگانے والے کو پکڑا جائے گا. اور کہا یہی جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا پہ ٹویٹر بھی آپ کی وجہ سے بند ہو گیا, اب مزید سختیاں آنے والی ہیں. دوسری طرف کور کمانڈرز کانفرنس میں کہا گیا کہ بے بنیاد الزامات لگانا فوج کے اوپر وتیرہ بن گیا ہے ایک, اور تشویش کا اظہار کیا گیا, اور پروگرام میں شروع میں کہا بھی یہ گیا کہ پی ٹی آئی کی طرف اشارہ ہے. تو سر یہ آپ لوگوں نے سر کچھ رسپونڈ کریں سر اس کے اوپر, آپ بتائیے. جی میں بہت ادب کے ساتھ میں یہ کہتا ہوں, آپ نے جو ہم پہ الزامات لگائے, ہمارے لوگوں کو جو آج تک اندر کیا, ابھی تک آپ چالان پیش نہیں کر سکے. آپ نے ہمارے سینیٹرز کو, ہمارے خواتین کو جیلوں میں بند کیا ہوا ہے, آپ نے ان پہ کیا ثابت کیا؟ اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی تصدیق کے بغیر خبری ہوتی ہے.
آپ نے جو کچھ کیا, آپ نے 2022 میں کہا تھا کہ جی ہم تو بس سیاست سے الگ ہو گئے, آج دوبارہ سے وہی چیزیں کر رہے ہیں. اب کراچی کا میں خاص طور پر آپ کو بتاؤں, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی ہے, میں NA 245 سے الیکشن لڑ رہا ہوں, میں باخودہ آپ کو کہتا ہوں, میں چیلنج کرتا ہوں پورے پاکستان کے اداروں کو کہ مجھے کہیں بھی کسی بھی عدالت میں بلائے, اگر میں 26,000 کی لیڈ سے نہیں جیتا ہوں تو مجھے 5 کی سزا دے دے, لیکن اگر میں جیتا ہوں اور میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے, کیا RO کی اتنی ضرورت ہے کہ وہ میرا رزلٹ تبدیل کر رہا ہے؟ یہ کون لوگ ہیں, کتنے طاقتور لوگ ہیں؟ آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ خبر تصدیق کے بغیر وہ شائع نہ کرے, دوسری طرف آپ لوگوں کا مینڈیٹ جو ہے وہ چھین رہے ہیں. تو کیا کر رہے ہیں آپ؟ خود کو ٹھیک کریں, عوام جو ہے وہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گی. جب آپ اتنے بڑے بلنڈرز کریں گے تو پھر عوام جو ہے وہ ریئیکشن میں کچھ نہ کچھ تو کرے گی. بالکل ٹھیک سر, آپ جانتے ہیں سر تاریخ کی کتابوں میں آج بھی لکھا ہوا ہے کہ فاطمہ جناح صاحبہ کی ایک مشکوک موت ہوئی تھی, مسٹیریس ڈیتھ. ہمیں معلوم ہی نہیں کہ وہ مری کیسی ہیں. ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی ایمبولینس سے پیٹرول کیسے ختم ہوا تھا. ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے لیاقت علی خان کا مرڈر کیسے ہوا تھا. ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو, جس کو پیپلز پارٹی جوڈیشل مرڈر کہتی تھی, اور عدالت نے ان کے نیریٹو کو رد کر دیا. ایک جملہ اگر آپ کا ایک جملہ ایڈ کر دو, ایک جملہ صرف جلدی سر. میں یہ صرف کہتا ہوں کہ RO آفس نا, وہاں پہ میرے پولیس, میرے رینجر, میرے فوجی جوان کھڑے تھے اور مجھے ریزلٹ لینے نہیں دیا. آپ خود اندازہ لگائیں. اور جو واقعات آپ نے بیان کیے, اس کے بعد ہم کیا لوگوں پہ قدغن لگائیں گے کہ آپ سوشل میڈیا پہ اور ٹویٹر پہ اور ان چیزوں پہ غلط بیانات دے رہے ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ خٹک صاحب آپ کا بھی, کوہستانی صاحب آپ کا بھی, گیان چند صاحب آپ کا بھی بہت مشکور اپنے تینوں مہمانان گرامی کا. یقیناً سوچنے کی ضرورت ہے کہ آج ہم جس مقام پہ پہنچے ہیں, ہم نے کیا غلطیاں کی ہیں ماضی میں. اگر وہی دہرائیں گے تو آگے کا مستقبل بھی ویسا ہی ہوگا. بریک لیجئے, بریک کے بعد معاشی مستقبل بہت ضروری ہے. جانتے ہیں, ایک ہمارے ساتھ جو ہوں گے سلمان شاہ صاحب, سابق وزیر خزانہ ہیں, ان سے پوچھیں گے کہ سعودی وفد کا یہاں آنا کیا خوشخبری سنا رہا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ 71,000 پہنچ گئی. اسٹے ود اس, اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. بات کریں گے اب معیشت کی, جس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سابق وزیر خزانہ ہے, ماہر معیشت ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, سلمان شاہ صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. شاہ صاحب تھینک یو سو ویری مچ فار یور پریشیس ٹائم. شاہ صاحب, ابھی ہمارے جو وفد اس وقت سعودی عرب کا پاکستان میں ہے, ابھی حتمی اعلان ہوا نہیں ہے کہ سرمایہ کاری کس طرف ہوگی. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ 71,000 ٹچ کر گئی. عجیب سی بات ہے سر. اور سر یہ بھی ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ جس طرح کی چیزیں انہیں آفر کی جا رہی ہیں اس وقت, ٹرانسمیشن لائن, سولر پاور, مائنز, ایئرپورٹس, فرسٹ وومن بینک, 2 ہوٹل اسلام آباد کے, مٹیاری ٹرانسمیشن لائن, PIA اور بھی ادارے. سر مجھے تو لگ رہا ہے کہ پورا پاکستان ہی اب فار سیل ہے, اویلیبل ہے. سر آپ سر کیسے دیکھتے ہیں اسے؟ دیکھیں, پاکستان کو انویسٹمنٹ کی بہت ضرورت ہے, کیونکہ ہمارا جو اکنامک سیلویشن جو ہے وہ انویسٹمنٹ میں ہی ہے. اور انویسٹمنٹ اگر اچھے نمبر 1 انویسٹمنٹ آئے گی تو پاکستان کی اکانومی چلنے کے قابل ہو جائے گی. اس میں دونوں اوورسیز پاکستانی فورن انویسٹرز اور ڈومیسٹک انویسٹرز, یہ تینوں جو ہیں ان کو آپ کو موبلائز کرنا پڑے گا پاکستان کی اگر اکنامک پرابلمز کو حل کرنا ہے. سو آئی تھنک اٹ از اے ویری بگ چینج فرام جو ابھی تک ہمارا جو IMF پروگرام میں جو بھی ہمارا فوکس ہے وہ ٹیکسوں کے اوپر ہے, لیکن یہ پہلی بار ہے کہ اب ہم انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں. سو یہ بہت ضروری ہے کہ یہ ایک تو نمبر 1 یہ ٹرانسلیٹ کرے انٹو ایکچوئل انویسٹمنٹس. نمبر 2 یہ ہے کہ یہ 2 نمبری نہیں ہونی چاہیے انویسٹمنٹ میں, بڑا کلین, ٹرانسپیرنٹ اور سب کے سامنے چیزیں ہونی چاہیے. اور نمبر 3 یہ تمام انویسٹمنٹ پاکستان کے انٹرسٹ میں ہونی چاہیے. سو آئی تھنک کہ اگر ہماری انویسٹمنٹ منرلز میں آتی ہے, ہمارے شہروں میں آتی ہے, ہمارے دیہاتوں میں آتی ہے, ایگریکلچر میں, سولر کی آپ بات کر رہے ہیں, تو بڑی خوش آئند بات ہوگی. کیونکہ اگر یہ انویسٹمنٹ چل پڑے تو پھر ہماری جو ڈیٹ کرائسس ہے نا وہ ایک دم وہ کم ہونا شروع ہوگا اور ہم اپنے پورے پوٹینشیل کی طرف جائیں گے. سر لیکن میں شاہ صاحب حیران ہی ہوا کہ بیرک گولڈ تو ابھی آیا تھا ریکوڈک کے اوپر, دوبارہ وہ ریکوڈک آفر ہو رہا ہے سعودی انویسٹرز کو. عجیب سی بات نہیں ہے سر؟ آئی تھنک کہ اس میں جو پاکستان کا شیئر ہے ریکوڈک میں وہ ہم ان کو دے دیں گے, تو وچ اگر اس کی پرائسنگ ٹھیک ہو تو بڑی اچھی بات ہے, کیونکہ پاکستان کو لیکویڈیٹی بھی چاہیے, پاکستان کو اپنے ریزروز کو بھی بلڈ اپ کرنا ہے.
تو اگر سعودی سیریس انویسٹرز آ کے پاکستانی شیئر ان کو ہم کچھ ٹھیک سر. دے دیتے ہیں سر اور اس کی مین چیز ہوگی ویلیویشن. ٹھیک سر, آپ نے 3 چیزیں کہیں سر. ٹرانسلیٹ انٹو ایکچوئل انویسٹمنٹ, 2 نمبری نہیں ہونی چاہیے اور سارے فیصلے پاکستان کے مفاد میں ہونے چاہیے. یعنی سر مجھے آپ کے ان تینوں پوائنٹ سے لگ رہا ہے کہ آپ کو بھی خطرہ چوری اور کام چوری کا ہی ہے. جی نیچرلی جب آپ کا نظام ایسا ہوتا ہے جس میں بہت سی مسئلے ہیں, جس میں بیوروکریسی کا بہت دخل انداز ہوتا ہے, پھر آپ کے ریگولیٹری چیزیں بہت زیادہ ہیں, تو اس میں جو انویسٹرز 2 نمبری زیادہ ہونے کے چانس ہوتے ہیں, کیونکہ جو سیریس انویسٹر ہوتا ہے وہ ان چیزوں میں نہیں آتا. پھر ہماری کیونکہ پولیٹیکل بھی اس وقت وہ سٹیبلٹی نہیں ہے, تو اس میں بھی 2 نمبری پھر آ جاتی ہے. بٹ اینی ویز گڈ سٹارٹ اگر یہ آ جائے, اگر 5-10 بلین ڈالر آنا شروع ہو جاتے ہیں تو اکانومی کو بڑا بوسٹ ملے گا. اور میرا خیال ہے کہ یہ جو پیسمزم ہے اس وقت, سلو گروتھ, نو جابس, ہائی انفلیشن, اس کو ہم پھر کاؤنٹر کر سکیں گے. ٹھیک سر, ہائی انفلیشن آپ نے کہہ دیا سر. میرا اگلا سوال بھی مہنگائی سے جڑا ہوا ہے. ہم سر دیکھ رہے ہیں کہ جو انٹرنیشنل ہمارے ڈونرز ہیں, ورلڈ بینک ہیں, جو اکنامک آؤٹ لک کی رپورٹ انہوں نے شائع کی ہے, IMF کی جانب سے بھی اس کی تصدیق ہو رہی ہے, وہ کہہ رہے ہیں سر پاکستان میں اس وقت مہنگائی کی شرح جو ہے وہ 20% کے قریب آ گئی ہے اور آنے والے وقت میں کمی ہوگی مہنگائی کے اندر. یہ بھی کہا گیا کہ سر ہماری جو گروتھ ہے وہ اس سال GDP کے 2% پہ ہے, اگلے سال 3.5% پہ آ جائے گی. یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ سر نواز شریف صاحب مریم نواز صاحبہ کے ساتھ نان بھائیوں اور تندور کی دکانوں پہ جا رہے ہیں اور چیک کر رہے ہیں کہ روٹی کی کوالٹی کیسی ہے, اور روٹی کو جو ہے وہ 20 روپے کا نان 120 گرام کا اور 100 گرام کی روٹی 15 روپے کی. تو سر میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ سر کیا مہنگائی اس روٹی کو سستا کرنے سے کنٹرول ہوگی, جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بجلی مہنگی ہو رہی ہے, گیس مہنگی ہو رہی ہے, پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے, اور پھر روٹی سستی کر کے بول رہے ہیں دیکھیں ہم نے مہنگائی کنٹرول کر لی. سر آپ کی نظر میں مہنگائی کنٹرول ہوگی, کیسے ہوگی, اور جو یہ کر رہے ہیں وہ صحیح کر رہے ہیں یا نہیں سر؟ دیکھیں ہماری اکانومی کی جو ایکلیز ہیل ہے وہ انرجی سیکٹر ہے, کیونکہ ہم نے اپنی انرجی کو تقریباً امپورٹڈ انرجی میں کنورٹ کر دیا ہے. سو ہر جو بجلی بھی امپورٹڈ ہی ایک قسم کی, کیونکہ اس کے پیمنٹ بھی ہم نے ڈالرز میں کرنی ہے, اور جو پیٹرولیم پروڈکٹس تو ویسے ہی ہم امپورٹ کرتے ہیں. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی انٹرنیشنل پرائس ہوگی, ایک تو اس کا امپیکٹ آئے گا ہماری انفلیشن پہ, اور دوسرا آئے گا ہمارے روپے کی قدر کا امپیکٹ, ڈی ویلیویشن کا امپیکٹ, اور اس کے لیے ہماری اکانومی بہت ونریبل ہے. سو اگر تو انٹرنیشنل آئل پرائسز کم ہو جاتی ہیں اور یہ اسرائیل ایران کی جنگ جو ہے اس کو کنٹین کر لیا جاتا ہے اور پھر آئل پرائسز نیچے کی طرف آ جاتی ہیں, تو پھر ہمیں تھوڑی بہت ریسپائٹ ملے گی. لیکن اگر یہ کام نہیں ہوتا تو ہماری یہ انرجی ہمیں تباہ کر دے گی. اس کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے انفلیشن پاسبل ہے. رائٹ. دوسری چیز یہ ہے کہ ہم نے ایکسپورٹس کی طرف ہم بالکل مائل نہیں ہیں, تو ہمیں ایکسپورٹس ڈھونڈنی پڑیں گی, پرٹیکولرلی اگر ہم یورپ, چائنا, امریکہ, ایون دوسرے ممالک میں ایکسپورٹ مارکیٹس اگر. رائٹ, بہت بہت شکریہ سلمان شاہ صاحب فار یور پریشیس ٹائم. یقیناً بہت ضروری ہے کہ ہم پاکستان کی اگر معیشت کو پیروں پہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری بنانی ہوگی, نہ کہ امپورٹ. ہم اگر امپورٹ پہ چلتے رہیں گے, اگر امپورٹ کرنا ہی ہے تو آپ را مٹیریل کیجئے, فنش گڈ بنائیے, پھر مارکیٹ میں کنزیومرز کو بیچیے, ایکسپورٹ کیجئے, اس سے $1 کمائیے. بٹ سیڈلی ہم دیکھ ہی رہے ہیں مشرف ایرا کے اندر بھی بڑی انویسٹمنٹ آئی تھی پاکستان میں جب وار آن ٹیرر ہو رہی تھی, افغانستان کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی. اس وقت بھی ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ سعودی وفد آ رہا ہے, پھر امریکی وفد آ رہا ہے, وزیر خزانہ امریکہ میں ہے, پھر ایرانی وفد آ رہا ہے. بہت ضروری ہے کہ جیو پولیٹیکل سیناریو کا پاکستان بھرپور فائدہ اٹھائے اپنے معاشی حالات کو بہتر کرنے کے لیے, کیونکہ اگر ہم وہی چوری اور کام چوری میں لگے رہے تو پھر ہم کبھی آگے نہیں بڑھیں گے. پاکستان کی آج کی تباہی کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے خواتین و حضرات, یاد رکھیے گا, چوری کام چوری. اجازت دیجیے, انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.